अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुर्बा व क़ाल ऐज़न इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, इराक़ के मुक़द्दस मक़ामात की ज़ियारत के बाद आज सिरात मुस्तक़ीम का 7वां प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान सखावत हुसैन सदरालवी हाज़िर खिदमत है और आप सब हज़रात व ख़वातीन की खिदमत में सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू पेश करता है। सिरात मुस्तक़ीम का प्रोग्राम करंट इश्यूज के साथ साथ, करंट डेट्स के साथ साथ तौअम चलता है और हम इस प्रोग्राम को हालात हाजरा के साथ तौअम करके माजी, हाल और इस्तक़बाल को मिलाकर चलाते हैं। उमूमन जो डेट आने वाली होती है उस डेट से मुताल्लिक़ मारूज़ात पेश करते हैं और जो कुछ दुनिया में हो रहा होता है उसका भी तज़किरा करते हैं। ये जमादुस्सानिया है। जमादुस्सानिया की 20 तारीख को खातून जन्नत, खातून महशर, नूरे चश्मे रहमतुल लिल आलमीन, ज़ौजाए अमीरुल मोमिनीन, मादर गरामी हसनैन शरीफैन और सादात किराम की विलादत बासआदत है। सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत बासआदत के वक्त पूरी कायनात में नूर मुनव्वर हुआ, रोशनी हो गई और इस रोशनी को बाकायदा देखा गया। हम मुहिब्बान मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया में तो उसको एहतशाम से इस ईद सईद को मनाते हैं। बल्कि मुझे याद है कि आज से 24 साल कबल जब मैं अमेरिका आया था तो मैंने न्यू जर्सी में आस्ताना ज़हरा में सबसे पहले जश्न विलादत फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम पढ़ा और उससे कबल 3 मजालिस ज़ैनबिया के तवस्सुत से जाफरी सेंटर अटलांटा में पढ़ी। बल्कि अगर मैं यूं कहूं कि बीबी पाक का तज़किरा ही इसका सबब बना कि मैं अमेरिका में वारिद हुआ और हमेशा के लिए यहां खिदमत दीन की खातिर रह गया। सैयदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत के जश्न तमाम इमाम बारगाहों, मसाजिद, मराकिज़, मकातिब के अंदर मुनअक़िद होंगे। शुअरा,
नजरान अकीदत पेश करेंगे, बल्कि चंद एक जश्न तो मुनअक़िद हो ही चुके हैं, जिनमें से एक मशहूर जश्न बिरादरम जनाब सैयद जाफर नकवी साहब की रिहाइश गाह पर इस सैटरडे को मुनअक़िद हुआ था। हम एक कॉल ले लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह सिरात मुस्तकीम का 7वां प्रोग्राम जारी हो सारी रहेगा। वाच करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं रुखसाना बात कर रही हूँ बाल्टीमोर से। ये कैसी है बहन रुखसाना? जी मैं ठीक हूँ। हम आपका प्रोग्राम देखते हैं, अलमहदी टीवी सब लोग देखते हैं। आप बहुत माशाल्लाह आपका प्रोग्राम अच्छा जा रहा है, हम सब आपके लिए दुआ करते हैं। दूसरी बात ये है कि कुछ हासिल लोग जो है वो आपके खिलाफ ऐसे प्रोपोगंडे और बातें करते हैं। ऐसे होता है, होना नहीं चाहिए लेकिन करते हैं लोग। तो आप प्लीज उनकी अफवाहों पे कान ना धरें, तो ना कोई अपने दिल पे लें। सब शिया कौम जो है वो आपके साथ है। आपने इतना इस इल्म को फैलाया, इतना लोगों को सिखाया, इतना दीन फैलाया, कुरान लोगों ने वहां से पढ़े, क्या क्या आपने नहीं किया इस शिया कौम के लिए। तो अगर कोई ऐसी बातें करता है तो आप बिल्कुल उस पर ध्यान न दें प्लीज। बड़ी मेहरबानी रुखसाना बहन, मैं आपका बड़ा ममनून हूँ। रुखसाना बहन हमें कॉल फरमा रही थी और उन्होंने बड़ा ही एनकरेजिंग फ़ोन किया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि अफवाहों पर और इंसल्टिंग मैसेजेस पर आप कान न धरें, आप इम्प्रेस मुतासिर ना हो, बल्कि काम जारी रखें। तो मैं रुखसाना बहन आपको इस बात के यकीन दिलाता हूँ कि जब तक मेरे दम में दम है, मैं मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के मकतब की खिदमत में कोई दकीका फरोगुजाश्त नहीं करूँगा। बीबी पाक फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के अय्याम विलादत करीब हैं। आज 14वीं शब है। शब विलादत सैटरडे नाइट को है, यहाँ पर 19 अप्रैल होगी, 20 अप्रैल को विलादत का दिन है। तो मैं जनाब फातिमतुज़ ज़हरा अलैहिस्सलाम के अय्याम विलादत के करीब बीबी पाक के वजूद मुक़द्दस को गवाह बनाकर कह रहा हूं कि मैंने अपनी सारी जिंदगी में बीबी पाक के ख़ानदान के साथ वफा की है और जब तक मैं जिंदा हूं बीबी पाक के ख़ानदान के साथ वफा करूंगा। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, इस वक्त तक मैं 1885 लोगों को कलमा विलायत पढ़ा चुका हूं, मुशर्रफ ब इस्लाम व ईमान कर चुका हूं। मैंने हजारों मजालिस से खिताब किया है। एक और कॉल ले लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह सिरात मुस्तकीम का 7वां प्रोग्राम न्यूयॉर्क के स्टूडियो से जारी हो सारी रहेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मैं फातिमा बात कर रही हूँ कनाडा से। जी बहन फरमाइए। आपका सारा प्रोग्राम देखती हूँ। अगर कोई प्रोग्राम मिस भी हो जाए ना तो मैं उसको यूट्यूब पे लाजमी देखती हूँ। तो माशाल्लाह आपके बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। रियल मैजिक फाउंडेशन भी बहुत शुक्रिया फातिमा बहन। जरा 1 मिनट होल्ड कीजिएगा, एक और कॉल है, मैं वो कॉल भी ले लूं फिर आपसे मैं बात करता हूं। बहुत शुक्रिया, फातिमा बहन ने हमें कॉल की है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये कॉल ड्रॉप हो गई है फातिमा बहन। जी फरमाइए फातिमा बहन, आप बात कीजिए। दूसरी कॉल ड्रॉप हो गई है, जिनकी कॉल थी वो दोबारा कॉल फरमा सकते हैं। बिस्मिल्लाह फरमाइए। आपके सारे आप प्रोग्राम देखती हूँ मैं, जो मिस हो जाता है मैं उसको यूट्यूब पे देखती हूँ। और आपकी जो ये अलमहदी फाउंडेशन का जो आपने शुरू किया डोनेशन का और डॉलर अ डे का, दैट्स वेरी गुड। और मैं चाहती हूँ कि जितनी भी बहनें जो भी प्रोग्राम देखते हैं उन सबको इसमें हिस्सा लेना चाहिए। हम इतना बाहर जाके खाना खा लेते हैं, इतना कुछ कर लेते हैं। अगर हम इसको स्पॉन्सर करें और अगर इस टाइम पे नहीं बाहर से खाना खाएं, वो पैसे हम स्पॉन्सर में डालते हैं तो हमारी जेब में
کوئی کمی نہیں آئے گی ہمارے کھانے میں, ہمارے خرچے میں کوئی کمی نہیں آئے گی. میں تو بہت کوشش کرتی ہوں کہ میں اپنے اور ان اخراجات کو کم کر کے اس فاؤنڈیشن کے اندر میں اور ڈونیشن دوں, اور میں انشاءاللہ دوں گی, اور میں انشاءاللہ دوں گی. اور ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے جو لوگ بھی غلط باتیں کرتے ہیں, جو آپ کو آپ سے نفرت کرتے ہیں نا, تو یہ آپ کے لیے اس طرح سے باتیں کرتے ہیں, اور آپ کو بالکل اس چیز کے لیے پریشان ہونے کی, گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم سب آپ کے ساتھ ہیں, اور جن کی عزت ہو نا ان کو ہی پہنچا جاتا ہے, اور بے عزتوں کو کوئی تک نہیں کرتا. بہت شکریہ فاطمہ بہن, وہ تو ہوں سے ضرورت ہے, لیکن آپ بالکل پریشان نہیں, ہم سب بہت مہربانی آپ کی. ہماری دعا میں شامل ہیں. ہم آپ کے لیے, میں اسپیشلی میں آپ کو ہر دعا میں یاد رکھتی ہوں, ہر نماز کی ہر دعا میں آپ میرے شامل ہوتے ہیں. میں آپ کا نام لے کے دعا کرتی ہوں. آپ بالکل کسی بھی حاصل سے بھی شرط ہیں, ان پہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ بچا کے رکھے گا. اور آپ جو کام کر رہے ہیں اس کے لیے تو ظاہری بات ہے کہ آپ کو مخالفت مول لینی پڑے گی, لیکن آپ اپنے اس کام کو جاری رکھیں انشاءاللہ, اللہ آپ کی مدد کرے گا. بہت شکریہ فاطمہ بہن, آپ نے ہمیں کال فرمائی. محترم ناظرین و ناظرات, آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ فاطمہ بہن نے کال کر کے رخسانہ بہن کی طرح بہت ہی انکریج کیا ہے. میں اپنی دونوں بہنوں کا بے حد شکر گزار ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے ان دونوں بہنوں کی یہ کالز بہت ہی ممد, معاون, حوصلہ افزا, انکریجنگ ہے. ایک کال اور لے لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ میں فاطمہ بہن کی جو کال تھی اس کا میں جواب عرض کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ فاطمہ بہن, آپ نے ہمیں کال فرمائی. محترم ناظرین و ناظرات, آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ فاطمہ بہن نے کال کر کے یہ آپ اپنے ٹی وی کی آواز کم کر دیں, تب آپ کی بات ہم تک پہنچ سکے گی. کون صاحب فرما رہے ہیں؟ سید ماجد حسین موسوی بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ ماجد آغا, ماجد آغا الحاج, کیسے مزاج ہیں؟ السلام علیکم یا علی مدد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا علی مدد. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بہت ہی اچھا دکھ رہا ہے. صراط مستقیم کے 7ویں پروگرام میں الحاج سید ماجد حسین موسوی نعرہ علی آغا نے ہمیں جوائن کیا ہے. میں سب سے پہلے تو دعا گو ہوں, اللہ کریم ماجد آغا کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ماجد آغا فرمائیے کیا حکم ہے؟ میرا خیال بہت اچھا ہے. اس سے پہلے بھی آیا تھا, پروگرام چل رہا تھا, ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام جا رہا تھا. جی جی جی. اور اس کے بعد میں بولے پھر آپ کا انتظار دیکھ رہا تھا. انشاءاللہ آپ آ گئے, بہت اچھے دیکھ رہے ہیں. پیچھے کا سین تو بہت اچھا دیکھ رہا ہے. الحمدللہ, اللہ آپ کو سلامت رکھے. فاطمۃ الزہرا سیدہ فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے صدقے میں اللہ آپ کو صحت دے. کا مہینہ شروع ہو گیا. بے شک بے شک. میں اپنی عبادت کرتا ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. الرحمن الرحیم. نعرے تکبیر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. نعرے رسالت, یا رسول اللہ, نعرے حیدری, یا علی, نعرے خیبری, یا علی, نعرے صفدری, یا علی, دم دم علی علی, دم دم علی علی, علی, ہر دم علی علی, علی, ہر دم علی علی. علی. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, زندہ باد. المہدی ٹی وی زندہ باد, زندہ باد. اپنی ٹیم زندہ باد. یا علی مدد, مولا علی مدد. شکریہ. محمد اللهم صل على محمد. لبیک یا لبیک یا حسین. یہ تھے ماجد موسوی صاحب جو روٹین سے ماشاءاللہ بحلول دورہ کی طرح ہر جگہ مولا علی کے قصیدے پڑھ رہے ہیں, اور ان کو لومۃ لائم کا خوف نہیں ہے. لا یخافون لومۃ لائم. کوئی ملامت کرتا ہے, کوئی برا بھلا کہتا ہے تو کہتا رہے, یہ مولا کا نام ہر جگہ بلند کرتے رہتے ہیں. تھوڑی دیر پہلے بہن رخسانہ نے اور پھر بہن فاطمہ نے ہمیں جو انکریجنگ کالز کی ہیں, ہمارے لیے وہ بڑی مبد اور معاون ہیں, بڑی حوصلہ افزا ہیں.
اور میں بڑا شکر گزار ہوں اپنی دونوں بہنوں کا کہ جنہوں نے ایک اہم پوائنٹ کی طرف نشاندہی فرمائی ہے اور یہ کہا ہے کہ ابھی ایک کال لے لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ دونوں بہنوں کا جواب دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ کیا حال ہے مولانا صاحب؟ جی بہن، کون فرما رہی ہیں؟ میں عابدہ بول رہی ہوں پینسلوینیا سے۔ شکریہ بہن عابدہ، آپ نے کال کی۔ بہن عابدہ ہمارے ساتھ لائیو کال پہ ہیں پینسلوینیا سے، کیا فرمانا چاہیں گی بہن؟ ماشاءاللہ یہ بی بی سیدہ کے نام کے اوپر جو آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھا، اور آپ کے پروگرام بہت اچھے جا رہے ہیں، جو بھی آپ کر رہے ہیں طبیعت آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے۔ الہی امین۔ اور باقی المہدی ٹی وی کے ہم ساتھ ہیں انشاءاللہ، ہم سے جو کچھ بھی ہوگا ہم اس کی خدمت کریں گے، اور امام زمانہ کے نام کے اوپر یہ آپ کا جو المہدی ٹی وی ہے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تا قیامت اس کو قائم دائم رہے۔ الہی امین۔ اور ایک بات اور کہوں گی کہ جو زیارت کے بارے میں آپ نے اپنے سفر کے بارے میں جو بھی معجزات اور وہاں کے جو بھی باتیں بتائیں بہت اچھا لگ رہا ہے، بلکہ گائے بگائے آپ اپنے پروگرام میں وہ بتاتے رہیے انشاءاللہ ضرور۔ جی۔ تو جو حاضرین ہیں انہوں نے تو دیکھیں انبیاء کرام کو بھی نہیں چھوڑا، ان کے ساتھ وہ کتنا برا کرتے رہے۔ تو جب آپ نے یہ پروگرام شروع کیا آپ اکیلے تھے، اب تو ماشاءاللہ بہت سے لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور سب آپ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ تو یہ تو وقت اس طرح چلتا رہے گا، تو آپ ماشاءاللہ رب کریم آپ کو حاسدوں سے بچائے، آپ کو صحت تندرستی دے، اور آپ کو اور ہمت و طاقت دے کہ آپ یہ اپنا پروگرام اور اچھا خوش اسلوبی سے دیتے رہیں۔ بہت شکریہ عابدہ بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے، آپ کے گھر والوں کو بھی اور آپ کے بچوں کو بھی اور آپ کے تمام اعزا اقربا کو، آپ سب کو، اپنے ہسبینڈ کو، بچوں کو میرا سلام عرض کیجیے گا۔ اور میں بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس موقع پر جب ایک طرف حاسدین کا شر ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے، دوسری طرف آپ جیسی بہنوں کی عنایت اور دعائیں مجھ فقیر کے ساتھ ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے میں انشاءاللہ اس مشن کو اور بہتر انداز میں آگے لے کے چلوں گا۔ بی بی پاک انشاءاللہ سرپرستی فرمائیں گی۔ ہم ایک کال لے لیتے ہیں، پھر ہم ان تینوں بہنوں کے بارے میں جو انہوں نے ارشادات فرمائے ہیں اظہار خیال کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم قبلہ، میں ہاشم رضا بات کر رہا ہوں نیو جرسی سے۔ جی جناب ہاشم صاحب، کیا حال ہے؟ خیریت سے؟ اللہ کا شکر، پروگرام بہت اچھے جا رہے ہیں، اور میری ٹی وی انشاءاللہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا انشاءاللہ۔ ہمارے آپ کے پروگرام ماشاءاللہ بہت ویورشپ بڑھ رہی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، اور اسی طرح آپ کی محنت انشاءاللہ رنگ لائے گی انشاءاللہ۔ اور آپ کے پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھے چل رہے ہیں۔ بہت مہربانی۔ اور دنیا تو قبلہ تھرڈ ڈوز تو آتی ہیں، تو ختم ہونے کے لیے آتی ہیں، انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ یہ پیغام اللہ رسول ہے، تو چلتا رہنا چاہیے اور چلتا رہے گا۔ آپ کی سرپرستی ایسا ہے، اللہ نے یہاں تک پہنچایا ہے، تو انشاءاللہ آگے بھی ترقی ہوگی۔ بڑی نوازش۔ محترم ناظرین و ناظرات، ہاشم رضا صاحب ہمیں کال کر رہے ہیں نیو جرسی سے۔ کچھ آپ پڑھنا چاہیں گے ہاشم رضا عابدی صاحب؟ کچھ پڑھنا چاہیں گے بی بی فاطمہ کے بارے میں؟ کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ یہ تھے جناب ہاشم صاحب، نیو جرسی سے ہمیں کال کر رہے تھے، اور پینسلوینیا سے ہماری عابدہ بہن نے ہمیں کال کی۔ ان سے پہلے ٹورنٹو کینیڈا سے ظاہراً مسیساگا سے فاطمہ بہن نے ہمیں کال کی، اور ان سے پہلے بہن رخسانہ نے ہمیں بالٹیمور سے کال کی، اور بیچ میں الحاج ماجد حسین موسوی صاحب کی کال آئی۔ اب تک ہمارے پاس 5 کالز آ گئی ہیں،
सिरात मुस्तकीम के 7वें प्रोग्राम में, अगरचे हमारा प्रोग्राम बड़े अरसे के बाद ये हुआ है और हमारा असल फोकस इंशाअल्लाह आइंदा के प्रोग्रामों में भी जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा के बारे में होगा, जो फातिमा के नाम से मुसम्मा है। बतूल, अज़रा, ज़हरा, ताहिरा, मुहद्दिसा, मुहद्दसा, तय्यबा, आलिमा, ज़किया वगैरह, उम्मु अबीहा, सैयदतुन निसाइल जन्ना, सैयदतुन निसाइल आलमीन, रूहुल मुस्तफ़ा, क़ल्बुर रसूल वगैरह के अलक़ाब से मुलक़्क़ब है। कुरान मजीद में जा बजा सैयदतुन निसाइल आलमीन के बारे में तज़किरा आया है। आया ततहीर हो, आया क़ुरबा हो, जिसे आया मवद्दत भी कहते हैं, सूरतुल कौसर हो, सूरतुल दहर हो। इसी तरीके से 20 आयात में जनाब सैयदा का तज़किरा मौजूद है और सैकड़ों अहादीस में अल फातिमा तो बदाअतु मिन्नी मन आज़ाहा फ़क़द आज़ानी, फातिमा मेरा पारा तन है, जिसने फातिमा को अजियत दी उसने गोया मुझे अजियत दी। अल फातिमा तो रूह ही बैन जंबी, हुजूर फरमाते हैं फातिमा वो रूह है जो मेरे बदन में दौड़ रही है, यानी रिसालत जिंदा है तो फातिमा के वजूद की वजह से। अल्लाह ताला ने फरमाया लौला का लमा खलक़तुल अफ़लाक वलौला अली लमा खलक़तुक वलौला फातिमा लमा खलक़तुकुमा। अगर फातिमा न होती तो न हुजूर होते न अली होते। अगर हुजूर इल्लत गाइय कायनात हैं तो फातिमा इल्लत गाइय हुजूर है। हमें कॉल ले लेते हैं, फिर जनाब फातिमा तो ज़हरा के बारे में गुफ्तगू जारी रहेगी और ये भी हम रिमाइंड कराते जाएंगे कि आज रात को 158 पे चांद गिरहन है जो 5:33 तक जारी रहेगा, फजर के टाइम के बाद तक। तो नमाज आयात पढ़ना न भूलिएगा। अभी अर्ज करता हूं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कॉल ड्रॉप हो गई है, जिन साहब की कॉल हो वो दोबारा कॉल कर लें। मोहतरम नाज़रीन और नाज़रात, बीबी फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम की जो निस्बतें हैं कि नूर चश्मे रहमतुल लिल आलमीन है, दो जहां के सरदार की बेटी, सैयदुल औलिया की ज़ौजा, खुद मरकज इस्मत व तहारत व सदाकत व मवद्दत, हसनैन शरीफैन की मां, सारे इमामों की मां मौला अली को छोड़कर, एक इमाम की ज़ौजा 11 इमामों की मां, खातून महशर, खातून जन्नत, मालिका बहिश्त। इंशाअल्लाह आइंदा के प्रोग्राम्स में सैयदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के बारे में मारूज़ात पेश होती रहेंगी और इंशाअल्लाह हम खुतबा फदक पर भी बहस करेंगे, आया मुबाहला पर भी बहस करेंगे, सूरह दहर पे भी बहस करेंगे, सूरतुल कौसर पे भी बहस करेंगे। आज अपनी तमाम बहनों और भाइयों की खिदमत में एक हदिया पेश कर रहे हैं, अयाम विलादत फातिमिया का एक दुआ है, दुआए हरीक। इस दुआ को बीबी फातिमा ज़हरा ने अपने बाबा से नकल किया। यह दुआ जिस घर में हो वो घर जलता नहीं, यह दुआ जिस जगह रखी हो उसमें चोर डाकू का खतरा नहीं होता।
یہ دعائے حریق امام زین العابدین علیہ السلام سے منقول ہے، اصل بی بی پاک سے نقل کی گئی ہے، بی بی پاک نے اپنے بابا سے نقل کی۔ اس دعائے حریق کو اپنے گھروں میں رکھ بھی لیں، اپنے بزنسز پہ رکھیں، اپنے کاروبار پہ رکھیں، اپنی گاڑیوں میں رکھیں، اپنے بچوں کے بیگز میں رکھیں، وہ ڈیمیج ہونے سے بچیں گے، ڈیریل ہونے سے بچیں گے۔ یہ میرا تجربہ اور مشاہدہ ہے۔ بلکہ کل رات کو اتفاق سے 2:30 بجے رات کے کسی برادر مومن کے گھر میں آگ لگ گئی۔ عجیب اتفاق یہ ہے کہ وہاں پر دعائے حریق رکھی تھی، اللہ کے فضل و کرم سے ذرہ بھی ڈیمیج نہیں ہوا، جبکہ پولیس بھی آئی، فائر بریگیڈ بھی آئے، اور الحمدللہ وہ گھر بالکل جلنے سے محفوظ رہا۔ یہ بی بی پاک کا ایک نسخہ اپنی ان بہنوں کی نظر میں جنہوں نے شر حاسدین سے حفاظت کے لیے مجھ فقیر کے لیے دعا کی ہے۔ ایسے حالات میں جب المہدی ٹی وی انشاءاللہ ترقی کر رہا ہے، حاسدین کا ابلنا یہ نیچرل سی بات ہے۔ مجھے الحمدللہ اور نیا جذبہ ملا ہے، غلط پراپگنڈوں سے، گالی گلوچ سے مجھے اور بہتر انداز میں کام کرنے کا سلیقہ مل رہا ہے۔ جیسے میری بہنوں نے کہا کہ جب امتوں نے انبیاء کو نہیں چھوڑا، اور میں عرض کر رہا ہوں جب چاہنے والوں نے اماموں تک کو تنگ کیا، اذیت کی، ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، ہم تو بی بی پاک کے غلاموں کے ادنا سے غلام ہیں۔ انشاءاللہ نسلاً بعد نسل وفا کی ہے، اور مرتے دم تک وفا کریں گے، ہماری نسلیں بھی انشاءاللہ قیامت تک وفا کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی جان، بہت بہت شکریہ کہ آپ وہاں گئے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی پاک ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ واپس آ گئے خیر و برکت سے۔ بڑی مہربانی۔ جیسے آپ خیریت سے گئے تھے ویسے ہی خیریت سے آپ آ گئے، تو ہم نے آپ کے لیے بہت دعائیں کی، اور ماشاءاللہ آپ نے بھی ہمارے لیے بڑی دعا کی ہوگی۔ انشاءاللہ ہمیشہ۔ اور المہدی ٹی وی کے جو لوگ مخالفت کرتے ہیں، آپ فکر نہ کریں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ کی پاک ذات آپ کے ساتھ ہے۔ آپ اتنا اچھا، اتنا نیکی کا کام کرے ہیں، اللہ تعالیٰ کی پاک ذات آپ کو زندگی دے، تندرستی دے، اور آپ کے ہر کام میں برکت ڈالے۔ آپ کے ہر کام میں جو آپ عمل کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پاک اس میں بہت خیر و برکت ڈالے، کہ آپ ہمارے لیے بھی دعائیں کریں اور ساری قوم کے لیے اتنا اچھا کام کر رہے ہیں۔ بڑی مہربانی بہن، ہماری ایک بہن نے کال کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات عالیہ میں اضافہ کرے، اور میں بڑا ممنون ہوں کہ آج کم از کم میری 4 بہنوں نے مجھے ڈھیر ساری دعائیں دی ہیں۔ حالانکہ اگر کوئی پلاننگ ہوتی، سب کو بتا دیا جاتا کہ آج میرا پروگرام آ رہا ہے، یہ تو بلکہ ایسے ہی میں المہدی سنٹر آیا تو یہاں پر میں نے سوچا کہ میں ایک پروگرام کر لوں، ورنہ اگر پروگرام کا پتہ ہو تو شاید اور بہنیں اور بھائی بھی شامل ہوں، مگر میں بڑا ہی ممنون ہوں، میری بہنوں نے اور بھائیوں نے بھی کالز کے ذریعے جو حاسدین کی نقاب کشائی کی ہے، اس پر میں بے حد خوش ہوں۔ میں پھولا نہیں سما رہا ہوں کہ بی بی فاطمۃ الزہرا کے خاندان کے ایک ادنا سے نوکر کے خلاف اگر کسی نے ذرا سی سازش کی ہے تو فوراً سراپا احتجاج بن کر بی بی فاطمہ کی کنیزیں پبلک چینل پہ آ گئی ہیں۔ میں اپنی بہنوں کو اس بات کا یقین دلاؤں گا، اپنے بھائیوں کو بھی، میں نے زندگی میں نہ کسی سے انتقام لیا ہے، نہ کبھی انتقام لوں گا۔ پوری زندگی میں نے کلین گزاری ہے، ایسے ہی انشاءاللہ پھر بھی گزاروں گا۔ میں ان کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ جو بیچارے جہالت کی وجہ سے یا تعصب کی وجہ سے حسد کر رہے ہیں، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو بھی راہ راست پہ لے آئے۔ میں ان کے لیے بھی کوئی بد دعا نہیں کروں گا، کوئی بدخواہی نہیں کروں گا۔ انشاءاللہ ہمیشہ
गालियां देने वालों को भी दुआ दी है, हसद करने वालों को भी दुआ दी है, तासुब करने वालों को भी दुआ दी है, शिकायतें लगाने वालों को भी दुआ दी है, मुखालफतें मुखासमतें करने वालों को भी दुआ दी है, प्रोपेगेंडे करने वालों को भी दुआ दी है। इंशाअल्लाह मेरे अंदर और नया जज्बा पैदा हुआ है और मैं अल्लाह के फजल करम से और बेहतर अंदाज में काम करूंगा। एक मैं बात अपनी बहनों की खिदमत में ज़रूर कहूंगा कि मैं चंद दिन कबल एक मजलिस पढ़ने के लिए मैरीलैंड जा रहा था, तो रास्ते में मैं गाड़ी में ही सो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, गाड़ी के अंदर नींद के दौरान मुझे एक अजीब बशारत हुई और उस बशारत को मैं अपने लिए बीबी फातिमतुज़ ज़हरा अलैहिस्सलाम के खानदान की तरफ से सरपरस्ती के साथ ताबीर करता हूं। मैं अभी उठा ही था कि मुझे कॉल आई और हमारे उन दोस्त ने, मैं इंशाल्लाह उनसे इजाजत लेकर नाम भी उनका बता दूंगा, मुझे बताया कि कल रात को हमारी मां जिनकी मजलिस पढ़ने आप आ रहे हैं ख्वाब में आई थी और उन्होंने हमें कहा कि मौलाना सखावत हुसैन से कहिएगा दिल बर्दाश्ता ना हो, उनकी मजलिस सुनने के लिए फरिश्ते आ रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन और नाज़रात, इनसे मुझे हौसला मिल रहा है, अपनी बहनों से भाइयों से। अल्लाह हमारी कौम को सलामत रखे। मैं अपनी कौम की खिदमत हमेशा जारी रखूंगा, अहले बैत इस्मत व तहारत की खिदमत जारी रखूंगा। एक कॉल ले लेते हैं, हम इंशाअल्लाह सिरात मुस्तकीम के 7वें प्रोग्राम को जो बीबी फातिमतुज़ ज़हरा अलैहिस्सलाम के बारे में हो रहा है जारी रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है? ये दुआ है जनाब, कौन सा फरमा रहे, कौन सा फरमा रहे? आपने जो ये निकले कि मेरा ताल्लुक बेसिकली सुन्नत वल जमात से है, जी। तो आप जो काम कर रहे हैं, ये क्या नाम है, शिया सुन्नी इत्तेहाद के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे और अल्लाह ताला आपकी यानी लगे काम में बरकतें अता फरमाए, आपको अंदर जाओ फरमाए, आपकी हिफाजत फरमाए। हम आपके बिल्कुल साथ हैं, आप बिल्कुल बेफिक्र होकर काम करें और किसी किस्म की यानी कि आपको मदद चाहिए तो प्लीज हम आते रहें। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। एक भाई ने जिन्होंने अपना नाम नहीं बताया, और मैं कोई प्रेशर कभी नहीं डालूंगा अपने किसी प्रोग्राम में, कोई बहन, कोई भाई, कोई बच्चा, कोई बच्ची, कोई बुजुर्ग, खुर्द, शिया, सुन्नी, इवन क्रिश्चियन, ज्यू, हिंदू, सिख, कोई भी कॉल कर सकता है। आपको नाम बताने की बिल्कुल जरूरत नहीं। अगर नाम नहीं बताना चाहते हैं बिल्कुल नाम न बताएं। इन्होंने, जिनका ताल्लुक अहले सुन्नत से है, इन्होंने शिया सुन्नी इत्तेहाद के इशू पर हमारी सपोर्ट की है और मैं इस बात का यकीन दिलाता हूं आज भी कि जहां तक ताल्लुक है हमारे फर्म बिलीफ का, वो तो इंशाअल्लाह कायनात की कोई ताकत हमसे छीन नहीं सकती। जो वफा है खानदान फातिमा से, वो इंशाअल्लाह मरने के बाद नस्ल की सूरत में भी बाकी रहेगी। बाकियात सालिहात इतने छोड़ के जाएंगे, सदकात जारियात इतने छोड़ के जाएंगे कि वो इंशाअल्लाह क़यामत तक दरखशा रहेगी। जो लॉयल्टी है, वफा है खानदान इस्मत व तहारत से, ये हमारी नस्ल की तहारत का सबब है। जो तौहीद परस्ती है वो हमारा शियार है, जो इश्क रिसालत है वो हमारी पहचान है, जो मौला अली की विलायत की खिदमत है वो हमारे लिए ऑनर है, और जो अज़ादारी हुसैन है वो हमारा तुर्रा इम्तियाज है। बीबी फातिमतुज़ ज़हरा अलैहिस्सलाम के मुखालिफीन से, बीबी पाक के खानदान के मुखालिफीन से बरात का इजहार हमारी डिग्निटी है, हमारी ऑब्लिगेशन है। मगर
اتحاد بین المسلمین ہر صورت میں برقرار رہے گا. یہ جو لوگ سازشیں کر رہے ہیں امریکہ میں، شیعہ سنی کو گالیاں دے رہے ہیں یا لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ یہ نامراد ہوں گے. ہم اتحاد کا علم بغیر کسی حرص و طمع کے جاری رکھیں گے، بلند رکھیں گے. ہمارے ملک پاکستان میں القاعدہ اور طالبان کی وجہ سے دہشت گردی کا یہ عالم ہے کہ ہر شریف سے شریف مارا جا رہا ہے. ابھی آج ہی ہمارے حسن ابدال سے ایک برادر شہید ہو گئے. کراچی میں ڈیلی 5 لوگ کم از کم شہید ہو رہے ہیں. ہمارا پورا ملک مقتل بن چکا ہے. ہم افورڈ نہیں کر سکتے سیکٹیرینزم کو. ہمیں مراجع کا حکم ہے. ہمیں آیت اللہ العظمیٰ امام خمینی نور اللہ مرقدہ شریف نے فرمایا تھا، میں خود ان لوگوں میں شامل تھا، کہ بیٹا جہاں بھی جانا شیعہ سنی کا اختلاف نہیں پھیلانا. ہمیں مراجع کرام نے آیت اللہ العظمیٰ حافظ شیخ بشیر حسین نجفی صاحب قبلہ نے ابھی مجھے 2 ویک پہلے جب میں وہاں تھا تو مجھے کہا کہ آپ نے اتحاد یونٹی کو برقرار رکھنا ہے. تمام مراجع کا یہ حکم ہے. آیت اللہ العظمیٰ آغا سید علی سیستانی ادام اللہ ذلہ، جن کی خدمت میں پچھلے سالوں میں حاضری ہوئی تھی، اس سال حاضری نہیں ہو سکی، تو انہوں نے بھی یہی حکم دیا. آیت اللہ العظمیٰ سید سعید الحکیم کا یہی حکم ہے. میں خود اس کا گواہ ہوں. آیت اللہ العظمیٰ شیخ اسحاق فیاض کا یہ حکم ہے. آیت اللہ العظمیٰ آغا سید علی خامنائی ادام اللہ ذلہ کا یہ حکم ہے. آیت اللہ العظمیٰ میرے استاد جناب شیخ ناصر مکارم شیرازی متظل العلی کا یہ حکم ہے. ہم یہ سارے احکام ایک طرف رکھ کے شیعہ سنی کی لڑائی کیسے کرا سکتے ہیں؟ ہمیں قبر میں جانا ہے، ہمیں اللہ کو بھی منہ دکھانا ہے. ہم نے کل محمد و آل محمد کو منہ دکھانا ہے قیامت میں محشر کے میدان میں. کیا وہ ہم سے پوچھیں گے نہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس تو اہل سنت کا امام زیر تعلیم رہے اور آپ زہر اگلیں؟ لہذا یہ انشاءاللہ اتحاد جاری رہے گا. بی بی فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے یہ ایام ولادت ہے. میں اپنے تمام بھائی بہنوں سے گزارش کروں گا کہ وہ بی بی پاک کے راستے پہ چلیں. کس طرح بی بی پاک تفسیر قرآن فرماتی تھی. ہماری قوم کی خواتین کو چاہیے کہ وہ ہر مجلس محفل کا آغاز قرآن سے کریں، ڈیلی بیسس پر قرآن پڑھیں، انلیس کہ ان کے موانع ہو. ان ایام میں بھی جو احتیاطات ہیں ان کے ساتھ وہ اپنی تھوڑی بہت جو عبادت ہے اس کو کر سکتی ہیں. تسبیح وغیرہ چاہیے کہ بی بی فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کی طرح ہماری بہنیں اپنے گھروں کے اندر اپنے شوہروں کے ساتھ وہ سلوک کریں جو بی بی فاطمہ کا تھا یا بی بی ام البنین کا تھا، جن کی وفات کی تاریخ پرسوں گزری. بی بی فاطمہ نے کبھی کوئی شے طلب نہیں کی مولا علی سے، تو میری بہنیں ڈیمانڈنگ نیچر نہ ہو. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں واللہ ما اغضبتها وما اغضبتنی قط، نہ میں نے کبھی رسول زادی کو ناراض کیا نہ رسول زادی نے کبھی مجھے ناراض کیا. یہ جنت آپ ماحول گھروں میں بنائیے، خاص طور پہ جن کے ایک کال آ رہی ہے. کال کے بعد میں اپنی گفتگو کو سم اپ کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم مولانا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جناب. مولانا میں رفعت مرزا پینسلوینیا فیلاڈیلفیا سے بات کر رہا ہوں. جی کیسے ہیں مرزا صاحب؟ خیریت سے؟ ماشاءاللہ میں ٹھیک ٹھاک ہوں. میں نے آپ کا پروگرام دیکھا، ماشاءاللہ بہت ہی بہترین آپ کنڈکٹ کر رہے ہیں. اور میں اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی عناصر باہر کے ہیں وہ جتنی بھی سازشیں کر لیں ٹی وی کے خلاف، آپ کے خلاف، وسیم صاحب کے خلاف، ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ اپنی موت خود ہی مر جاتے ہیں اور خواہ میں
परेशानी लोगों के लिए क्रिएट करते हैं और बाद में फिर माफिया भी मांगते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह आप बिल्कुल सही अपनी राह पर हैं और आप अपना काम किए जाएं और किसी की परवाह ना करें। हमारी जो टीम है वो सब आपके साथ है माशाल्लाह, और आप बहुत ही बेहतरीन और ऐसा काम कर रहे हैं। तो मैं आपको सिर्फ ये बताने के लिए कॉल कर रहा हूँ कि ये जो रास्ता आपने अख्तियार किया माशाल्लाह वो बहुत ही बेहतरीन। बड़ी मेहरबानी जनाब। रफत मिर्जा साहब ने हमें कॉल फरमाई है, जो अल कुरान सेंटर की खिदमत कर रहे हैं और वहाँ उन्होंने चार्ज लिया हुआ है। अल कुरान सेंटर के इंचार्ज के तौर पर वो मेरे बिहाफ पे वहाँ खिदमत कर रहे हैं। मैं इनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ और उनकी बेगम साहिबा भी, डॉक्टर अंदलीब ज़ारा साहिबा का, मैं डॉक्टर अंदलीब के लिए दुआगो भी हूँ। अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिल और आजिल अता फरमाए। मामूली से आर्जे में मुब्तला है, इंशाल्लाह खुदा उनको शिफायात फरमाएगा। बहुत शुक्रिया मिर्जा साहब, आपने हमें इनकरेजिंग कॉल फरमाई है। बल्कि मैं आपको ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ैनुल आबिदीन सैयद साहब की अभी अभी मुझे कॉल भी आई थी और मैसेज आया है कि उन्होंने संडे के दिन 1 बजे बाबुल इल्म डेलावेयर में जश्न रखा है बीबी पाक का, जिस दिन बीबी पाक की विलादत है। तो इंशाल्लाह उस दिन हम वहाँ पर पढ़ेंगे, आप तमाम को मुत्तले कर दें। और इंशाल्लाह यहाँ पर भी जश्न होगा 5 बजे, यहाँ पर जश्न होगा 6 बजे इंशाल्लाह मैं न्यूयॉर्क में पढ़ूंगा। और सैटरडे के दिन हम सोच रहे हैं कि अल कुरान सेंटर में इंशाअल्लाह जश्न हो, बड़ा जश्न अल्लाह के हुक्म से बीबी पाक का। बहरहाल हम ये सिलसिला गुफ्तगू समअप करना चाहते हैं। अभी रफत मिर्जा साहब ने हमें इनकरेजिंग कॉल की है। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ अपने उन तमाम भाई बहनों का जिन्होंने मेरी सपोर्ट की है। मैं इंशाअल्लाह कभी भी उन्हें लेट डाउन नहीं करूँगा, मैं कभी भी उनकी उम्मीदों पर पानी नहीं फेरूंगा। मैं अपने अल्लाह को हाजिर नाजिर समझ के मोहम्मद व आले मोहम्मद को, ख़ास तौर पे बीबी फातिमा ज़हरा के वजूद मुक़द्दस को और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को हाजिर नाजिर समझ के कह रहा हूँ, ना आज तक पहले कभी कोई कोताही की है, न इंशाअल्लाह खिदमत दीन में आइंदा कभी कोताही करूँगा। न मैंने कभी सदक़े खैरात से बच्चे पहले पाले हैं, न कभी आइंदा इंशाअल्लाह सदका व खैरात लूँगा। मैं मेहनत मजदूरी करके हमेशा अपनी ज़िंदगी का अज़ूक़ा बनाता रहा हूँ। मैं अपने मिशन में कामयाब हूँ। मैं मौलाना वसीम अब्बास साहब का भी शुक्रगुजार हूँ कि जिनको मेरी वजह से बहुत बुरा भला कहा गया, अल्लाह ताला बुरा भला कहने वालों को हिदायत फरमाए। मैं उनके लिए नेक तमन्नाएं रखता हूँ। मैं उनको चाहता हूँ कि वो भी राह रास्त पे रहें। कोई ऐसी बात नहीं, हम इंशाअल्लाह मोहम्मद व आले मोहम्मद का ये पैगाम आम करते रहेंगे। अल महदी टीवी दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की अता करेगा, इसकी माली मुश्किलात भी खत्म होंगी। एक कॉल ले लेते हैं, फिर हमारा प्रोग्राम इख्तिताम पजीर होने को है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब पेंसिल्वेनिया से नहीं मैं कर रहा हूँ, क्या हाल है जी? जी कैसे नहीं, खैरियत से जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। आपका प्रोग्राम हम लोग बाकायदगी से देखते हैं, जो कि बहुत अच्छा प्रोग्राम है। और ये जो आसिदीन और मुखालिफिन हैं, इनके शब्द से घबराएं मत, ये लोग तो प्रोपेगेंडा करते रहेंगे। आप लोग दीन की बहुत खिदमत कर रहे हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और हम आप लोगों के साथ हैं। प्लीज बहुत घबराने की कोई जरूरत नहीं। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। नईम हैदर ने हमें कॉल की है पेंसिल्वेनिया से, और अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, वो भी हमारी इनकरेजमेंट कर रहे हैं। वैसे मैं इस पर राज़ी बिल्कुल नहीं था कि आज का सारा प्रोग्राम मुझ फ़कीर की इनकरेजमेंट में हो जाए, ये बिल्कुल मेरा इरादा नहीं था। मैं बल्कि हैरान भी हो रहा हूँ कि लोगों को तो इतला भी नहीं थी कि आज मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ। तो इससे मुझे एक तरफ ये अंदाज़ा हो रहा है कि व्यूअरशिप कितनी ज़्यादा है अल महदी टीवी की। मुझे अभी मेरे भाई हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना अलहाज सैयद तिलमीज़ हसनैन रिजवी साहब क़िबला ने और हुज्जतुल इस्लाम मौलाना अलहाज बिरादरम सैयद अली हैदर आबदी साहब क़िबला ने कल और आज में दोनों ने मुझे ये कहा कि आप खुद बैठे टीवी पे, इधर उधर ना फिरें, आप देखेंगे आपकी सारी माली मुश्किलात हल हो जाएंगी, आपके बिल्स इंशाअल्लाह कौम देगी, इसलिए कि कौम में आपका नाम है, आपकी इज्जत है, आपका एहतराम है, आपने बरसा बरस खिदमत की है। एक और कॉल आ रही है, टाइम हमारा खत्म हो रहा है।
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी We're all with you and everything, and don't care about all the jealous people because you know that you're on the right path. थैंक यू वेरी मच। हु इज दिस? This is Hadia Malik. Hadia Malik, our viewer, permanent viewer. Thank you very much. You encourage me. May Allah bless you and your parents and your sisters, and may Allah bestow His blessings toward all of you. Thank you very much. Thank you. May Allah bless you. I need your prayers. See, dear viewers, ये हमारी मासूम सी बच्ची है जो हमारी व्यूअर है, हमेशा हमारे प्रोग्राम देखती है। इस बच्ची ने हमेशा हमें एनकरेज किया है। अल्लाह ताला इस बच्ची को सलामत रखे, इसके पेरेंट्स को, इसकी बहनों को, इसके अज़ा व अक़रबा को। कितने साले हैं इस बच्ची के पेरेंट्स कि जिनकी बच्ची मुझ जैसे फ़कीर को आज एनकरेज कर रही है। मैं बड़ा ममनून हूँ हदिया मलिक के लिए जो हमारी परमानेंट व्यूअर हैं, बल्कि हमारा ये इम्तिहान भी कभी कभी लेती हैं, ये हमारी एग्जामिनर भी हैं। कभी कभी ऐसे मुश्किल सवाल भी कर देती हैं कि हमें ये कहना पड़ता है कि हम देख कर कल आपको या अगले प्रोग्राम में बताएंगे। अल्लाह करीम सलामत रखे। ढेर सारी दुआओं के साथ हदिया मलिक के लिए मैं आज बड़ा ममनून हूँ। आपने मुराद फरमाया, हदिया मलिक ने मुझे कॉल की, हमारे अरफत मिर्ज़ा साहब ने मुझे कॉल की है पेंसिल्वेनिया से, हाशिम रज़ा साहब ने कॉल की है, इसी तरीके से अलहाज माजिद हुसैन मूसवी साहब ने कॉल की है, बहन आबिदा ने कॉल की है, बहन रुखसाना ने कॉल की है, बहन फातिमा ने कॉल की है, और इस तरीके से माशाअल्लाह कॉल्स की भरमार हो रही है। और मैं देख रहा हूं कि सब के सब, नईम हैदर ने मुझे कॉल की है। मैं इस बात पे बिल्कुल राजी नहीं था और बिल्कुल मैं नहीं चाहता था, मगर मैं हैरान हूं, लाइव कॉल है, मैं रोक भी नहीं सकता हूं। मैं बड़ा ममनून हूं। अल्लाह ताला इनको सलामत रखे जिन्होंने मुझे कॉल्स की, जो मुझे वॉच कर रहे हैं, जो देख रहे हैं, जो यूट्यूब पे देखेंगे। मैं आपको इस बात का यकीन दिलाऊंगा, अलमहदी टीवी को, अलमहदी फाउंडेशन को आपका दिया हुआ 1 सेंट भी इंशाअल्लाह मेरे या मेरे बच्चों पर खर्च नहीं होगा। मौलाना वसीम अब्बास या उनके बच्चों पे इंशाअल्लाह खर्च नहीं होगा। जिस मद में आप देंगे उस मद में खर्च होगा। मेरी टीम सारी की सारी वॉलंटियर है। मेरे अपने बच्चे हैं, कुछ मेरे दोस्तों के बच्चे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, जो हम काम कर रहे हैं। मेरे तमाम अहबाब ने मेरे साथ बेहद ताउन किया है और मुझे यकीन है कि हम आज के बाद अल्लाह के फजल करम से 14 अप्रैल 14 जमादी-उस-सानी 1435 हिजरी 2014 के बाद एक नए जज्बे के साथ अलमहदी टीवी को चलाएंगे, हौज़ा इल्मिया को चलाएंगे, अलमहदी फाउंडेशन के तमाम प्रोजेक्ट्स को चलाएंगे, यतीम खाने को, अल कुरान सेंटर को, अलमहदी सेंटर को, अलमहदी सेमिनरी को। एक कॉल और ले लेते हैं, फिर हम अपना प्रोग्राम इख्तिताम पज़ीर करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मौलाना, मैं मिसेस ज़की मिसेस मौसमी बात कर रही हूँ न्यू जर्सी से। और माशाअल्लाह आपका प्रोग्राम बीवी फातिमा वगैरह तमाम की ताल्लुक से बहुत अच्छा जा रहा है। अल्लाह अलमहदी बहुत तरक्की दे और बहुत आपस में सब अच्छी तरीके से गुजारे, ये हम सबकी दुआ है। और मौलाना मैं इंशाअल्लाह 20 जमादी-उस-सानी को कुछ बीवी की विलादत के दिन कुछ नजराना मैं पेश भी जाऊंगी। बहुत शुक्रिया। और अल्लाह आपको अच्छा रखे, अल्लाह आपको सलामत रखे। हमारी मलिका आपा ज़की मूसवी साहब की ज़ौजा ने हमें कॉल की है। मैं बड़ा ममनून हूँ अपनी इन बहन का कि जो हमारी बहन हमेशा ही हमारी मुआविन है। इन बहन ने इस वक्त लाइव प्रोग्राम हमारा अलमहदी टीवी पे चल रहा है, सिरात मुस्तकीम नंबर 7 न्यूयॉर्क के स्टूडियो से, और हम बीबी फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के बारे में अयाम विलादत की आमद है गुफ्तगू कर रहे हैं। यहाँ हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर अली रिजवी साहब ने फ़ोन के ज़रिए। देखिए डॉक्टर साहब क्या फरमाते हैं, फिर मैं
मलिका आपा ज़की मूसवी साहब की ज़ौजा की जो फरमाइशें हैं उनके बारे में भी गुफ्तगू करूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब सर वो करना था वो नमाज आयत के लिए 1:58 पे एक लेक्चर। जज़ाकल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब ने रिमाइंड कराया है हमें। हम आपकी खिदमत में पहले भी अर्ज कर चुके हैं, मगर डॉक्टर साहब ने मेहरबानी फरमाई है, रिमाइंड करा रहे हैं कि 158 AM पे यानी 2 मिनट रहते होंगे सुबह के, यानी आज रात को 2 बजे से 2 मिनट पहले ये आज चांद ग्रहण है और ये पूरे नॉर्थ अमेरिका में है। जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है 5:33 तक है। आप हजरात व ख़वातीन को गुजारिश कर रहा हूं कि ये नमाज आयात जरूर पढ़ें, और नमाज आयात का तरीका मौलाना वसीमुल्लाह साहब भी पहले प्रोग्राम में बता गए हैं, मैं भी अर्ज कर दूं। नमाज आयात 2 रकात है और इसको 2 तरीकों से पढ़ा जाता है। पहला तरीका यह है कि पहली रकत में भी 5 रुकू, दूसरी में भी 5 रुकू, पहली में 2 कुनूत, दूसरी में 3 कुनूत होंगे। यूं अल्लाह अकबर करने के बाद बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के बाद फातिहा और एक सूरा पढ़ के रुकू में जाएंगे, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कह के फिर सूरा पढ़ेंगे, फातिहा और दूसरा सूरा जो चाहे, फिर रुकू में जाएंगे। इस तरीके से 5 रुकू पहली रकत में, 5 दूसरी में, 2 कुनूत पहली में, दूसरे रुकू के बाद, दूसरे रुकू से पहले और चौथे से, और फिर 5वें में बगैर उसके चले जाएंगे, और दूसरी जो होगी उसमें दूसरे पे, चौथे पे और 5वें पे। जैसे कि हम एक कुनूत हमेशा दूसरी रकत में पढ़ाई करते हैं। तो इस तरीके से आप ये 2 रकअत नमाज आयात पढ़ेंगे चांद ग्रहण के लिए वाजिब कुर्बतन इल्लाह। जो मेरा प्रोग्राम कल देखें या यूट्यूब पे देखें तो उन पर भी वाजिब होगा कि वो कज़ा पढ़ें। आप ईमेल भी कर सकते हैं, हमारे ऑफिस से भी ईमेल जा रही है, अलमहदी टीवी से भी ईमेल जा रही है। डॉक्टर अली रिजवी साहब जो हमारे अलमहदी टीवी के बानियान में हैं और हमारे मुआविनीन में हैं, अल्लाह इनकी तौफीक़ात आलिया में इजाफा करे। इन्होंने मजीद रिमाइंड कराया है वेडनेसडे के बारे में भी इंशाअल्लाह हम कल आपको और डिटेल बताएंगे। डॉक्टर अली रिजवी साहब के दोनों फर्जंद जो कासिम और मेहदी, उनके लिए दुआ गो हूँ, इनके पेरेंट्स के लिए, इनकी बेगम साहबा के मरहूमीन के लिए, इनके मरहूम बहनोई के लिए, शहीद जो इनके खानदान के हैं उनके लिए, सबके लिए दुआ गो हूँ। और दूसरा तरीका ये है कि अगर आप सूरह कुल हुवल्लाहु अहद को 5 टुकड़ों में तकसीम कर लें तो फिर आपको सूरह फातिहा पढ़ने की जरूरत भी नहीं। मसलन आप जब वलद्दाल्लीन कहेंगे बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कह के रुकू में चले जाएंगे, रुकू से वापस आएंगे, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कुल हुवल्लाहु अहद, फिर रुकू में चले जाएंगे, फिर वापस आएंगे अल्लाहु समद, फिर रुकू में चले जाएंगे, फिर वापस आएंगे लम यलिद वलम यूलद, फिर उसी तरह और आखिरी रुकू से पहले वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इस तरीके से दोनों रकातों में सूरतुल इखलास के 5 टुकड़े करके इंक्लूडिंग बिस्मिल्लाह आप ये नमाज पढ़ सकते हैं और ये वाजिब है। और ये आपने कुनूत में जो भी दुआ पढ़े दुरूद भी काफी है। ये अलमहदी टीवी से आपकी खिदमत में गुजारिशात कर दी गई। अब हमारे प्रोग्राम का टाइम इख्तिताम पजीर हो रहा है। डॉक्टर साहब कुछ और फरमाना चाहेंगे? जी हाँ, जो आप जैसे आपके लेवल के ड्रामेटिशियन के तो तफसीर पे कमेंट्स पास करते हैं, इसका मतलब है कि मैंने कभी तफसीर पढ़ी नहीं है, छोटी या बड़ी कभी उन्होंने तफसीर का मुताला ही नहीं किया। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब ने एक बहुत अहम इश्यू की तरफ इस वक्त तवज्जो दिलाई है और उन्होंने फरमाया है कि जो बाज लोग तफसीर कुरान जो आप कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, उस पर जो लोग एतराज कर रहे हैं हसद की वजह से, उन्होंने कोई तफसीर खुद पढ़ी नहीं। ये तो डॉक्टर साहब ऑब्वियस है, जब हमारे इमामों की मुखालफत होती रही, हमारे नबी करीम की मुखालफत होती रही, बीबी पाक के खानदान को पूरे को ज़बह कर दिया गया, तो हम ये तो नहीं समझते कि ये कोई फूलों की सेज है।
ظاہر ہے ہم دین کی بات کریں گے, لوگوں کو گناہوں سے روکیں گے, لوگوں کو شرک سے روکیں گے, برائی سے روکیں گے, تو لوگ ہمارے مخالف ہوں گے. کوئی ایسی بات نہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں, آپ میرے لیے دعا فرمائیں. اللہ مجھے یہ سخاوت القرآن کا جو میں نے درس شروع کیا ہے اس کو بھی والناس تک پہنچانے کی توفیق خیر عطا فرمائے. اور میں سچ ٹی وی کے لیے جلدی ایک اور درس قرآن شروع کر رہا ہوں, اللہ مجھے وہ بھی توفیق دے, مجھے انگلش میں بھی اللہ توفیق دے کہ میں تفسیر قرآن مکمل کروں, اور مجھے پنجابی اور سرائکی میں بھی اللہ توفیق دے, مجھے عربی اور فارسی میں بھی اللہ توفیق دے. میں انشاءاللہ یہ خدمت کروں جو میں نے حوزہ علمیہ میں درس پڑھے ہیں. ایک کال ہم لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ. شکریہ ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب. عوام صاحب, امداد نقوی عرض کر رہا ہوں میں نیو جرسی سے. کیسا گزارش یہ ہے کہ آپ کا ماشاءاللہ جو پروگرام آپ کر رہے ہیں اس کو جاری رکھیں, اور دنیا تو کچھ بھی کہتی رہے, آپ اپنا نیک کام ہے اس کو جاری رکھیں. ہماری گزارش یہی آپ سے. بہت نوازش جناب. امداد نقوی صاحب نے ہمیں کال فرمائی ہے, اگر میں اشتباہ نہیں کر رہا ہوں تو ایک امداد نقوی صاحب شاعر اہل بیت ہیں نیو جرسی سے. اچھا آپ وہی ہیں, ماشاءاللہ شاعر اہل بیت, اللہ تعالیٰ ذاکر آل محمد. جناب امداد نقوی صاحب نے ہمیں کال فرمائی ہے, بڑی انکریجنگ کال ہے ہمارے لیے, بڑے ممنون ہیں. حالانکہ ہماری خواہش بالکل نہیں تھی, حاشا وکلا کہ لوگ ہمیں کال کریں اور انکریج کریں, مگر میں بڑا ممنون ہوں. بلکہ اس سے یہ بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ مجھے تھوڑی سی کچھ غلط فہمی بھی تھی اپنے بارے میں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, محمد و آل محمد کے ماننے والے بھائی بہن بچے بچیاں بزرگ خرد یہ تو بےتاب ہو گئے ہیں, پریشان ہو گئے ہیں. اگر تھوڑی سی کسی نے مخالفت کی ہے وہ بھی جیلسی کی وجہ سے, کوئی بات نہیں. انشاءاللہ ہم اس مشن کو جناب امداد نقوی صاحب جاری ہو ساری رکھیں گے. اللہ مجھے توفیق عطا کرے گا, میں محمد و آل محمد کے ایک ادنا غلام کی حیثیت سے اہل بیت عصمت و طہارت کی وکالت کرتا رہوں گا. اگر سعودی عرب والے کوشش کے باوجود ہماری بے عزتی نہ کرا سکے, اگر القاعدہ اور طالبان سپاہ صحابہ لشکر جھنگوی آج تک ہمارا کچھ بگاڑ نہ سکے, گورنمنٹ میں ہماری شکایتیں کرنے والے آج تک ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکے, تو انشاءاللہ آئندہ بھی انانیمس لیٹرز, انانیمس ای میلز یا اس قسم کے جاہلانہ مجہولانہ خطوط جو کہ بنی امیہ کی سازش تھی, جو خطوط امام حسین کو بھیجے تھے وہ بھی جعلی خطوط تھے. ان جعلی خطوط سے اور ای میل سے میں گھبرانے والا نہیں ہوں. آپ جیسے بھائی بہن انشاءاللہ میرے لیے دعا کریں گے, اور مجھے اللہ توفیق دے گا, میری ٹیم کو, المہدی فاؤنڈیشن والوں کو, المہدی ٹی وی والوں کو, حوزہ علمیہ کے طلبہ کو, میرے شاگردوں کو, میرے بچوں کو, میرے دوستوں کے بچوں کو, میرے بھائیوں کو, میرے عزیزوں کو, میری بچیوں کو, میری بہنوں کو میں انشاءاللہ پہلے سے بہتر انداز میں خدمت کروں گا. اور اب یہ ٹی وی اللہ کے فضل و کرم سے دنیا کے اندر انشاءاللہ لاکھوں کروڑوں کو کنورٹ کرے گا. اب تک اگر چند بیسیوں کنورٹ ہوئے ہیں تو اس مخالفت کے بعد ہمارے اندر ایک نیا جذبہ پیدا ہوگا. میرا دل تو چاہتا ہے کہ میں اور بی بی فاطمہ الزہرا علیہ السلام کے بارے میں گزارشات پیش کروں, اور ان کو اکلوتی بیٹی ہونا ثابت کروں, ان کے فضل پہ میں گفتگو کروں, ان کی دعاؤں پہ میں گفتگو کروں. مگر وقت تمام ہوا ہے اور مجھے اسٹوڈیو والے گھڑی دکھا رہے ہیں, اور تقاضا یہی ہے کہ انسان وعدہ خلافی نہ کرے. لہذا میں وعدہ وفائی کرتے ہوئے اسٹوڈیو والوں سے چاہتا ہوں کہ جلد اختتام کر دوں. اگر اس میں دیر ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہوتی, اسٹوڈیو والوں کو بھی ذرا سمجھنا چاہیے, تھوڑی بہت دیر بھی ہو جائے تو کوئی نہیں, درگزر کر لیں. البتہ میں یہاں پر آخری ہدیہ آج کی حد تک دے کے اجازت چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ بی بی پاک سونے سے پہلے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھتی تھی, جس کا ثواب حج و عمرہ کے برابر ہے. بی بی پاک سونے سے پہلے سورۃ الاخلاص کو 3 مرتبہ پڑھتی تھی, جس کا ثواب پورے قرآن کے برابر ہے. باقی گفتگو انشاءاللہ صراط مستقیم نمبر 8 میں اگلے منڈے کو بشرط زندگی
या उससे पहले अगर फुर्सत हुई तो पेश की जाएगी। अगर कोई कोताही हो गई हो दौरान गुफ्तगू किसी भाई बहन के हक में या मिशन के हक में, तो ये फ़कीर अहले बैत अल्लाह से, मोहम्मद वाले मोहम्मद से और अपने भाई बहनों से माफ़ी चाहता है। जिस जिस भाई बहन ने आज मुझे इनकरेज किया है, ख़ास तौर पे मेरी बड़ी बहन मलिका आपा मूसवी ने, जो हमारी सरपरस्ती कम से कम 23 साल से फरमा रही है, मैं उनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। आज मुझे मेरे भाई ज़की मूसवी मरहूम याद आ रहे हैं, जो मुझे जब भी मिलते थे हदिया और नज़र भी देते और इल्तिमास दुआ का भी कहते थे। मैं भी आज ऐलान कर रहा हूं कि ऐसे भाइयों को मैं कभी नवाज़े शब में नहीं भूलता हूं, किसी रोज़े पे नहीं भूलता हूं। मैं आखिर में यह भी गुजारिश करूंगा कि जो लोग हसद कर रहे हैं, तासुब कर रहे हैं या गलत प्रोपेगेंडे कर रहे हैं, बीबी फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के सदके में दुआ गो, अगर वो मोमिन है, मुसलमान है, तो अल्लाह उन्हें हिदायत फरमाए। अगर वो काफिर भी हैं, अल्लाह उनको दायरा इस्लाम में ले आए। अगर वो गलती पे हैं तो अल्लाह उन्हें राह रास्त पर ले आए। हम दुआएं देने वालों के मानने वाले हैं, बद्दुआएं देने वालों के मानने वाले नहीं हैं। मुझ खादिम को आज की हद तक अल-महदी टीवी के न्यूयॉर्क के स्टूडियो से सिराते मुस्तकीम के प्रोग्राम नंबर 7 से इजाजत दीजिए। कल इंशाअल्लाह न्यू जर्सी के स्टूडियो से 8:15 बजे आपका ये खादिम बरक़ात इस्म आज़म के साथ हाजिर खिदमत होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ढेर सारी दुआओं के साथ और अपनी कोताहियों के एतराफ़ के साथ, और आपसे माजरत व माफ़ी की खास्तगारी के साथ आपका ये खादिम खुदा हाफिज़ी करता है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अदामल्लाहु इज़्ज़कुम व तव्वलल्लाहु उम्रकुम व वफ़्फ़क़कुमुल्लाहु व इय्याया लिल खैरात वहफ़ज़नी व इय्याकुम मिन शर्रिल हासिदीन। अल्लाहुम्मा आतिना तौफ़ीक़न लिअदाइल जमाआत वस्सलावात वल जुमआत ला सियमा सलातिल आयात वमा अलैना इल्लल बलाग। खुदा हाफिज।